अस्सलाम वालेकुम। जीवन परदेसी विद सोसाइटी टॉक्स। आज का जो मेरा टॉपिक है वो एक्चुअली बहुत इत्तफाकिया टॉपिक है। मैं पढ़ रही थी एक किताब, उसमें एक बड़ी मज़ेदार बात लिखी हुई है और वो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। उसमें लिखा हुआ है कि कुरान में जितनी भी कौमों की तबाही का जिक्र है और इनमें एक भी कौम की तबाही की वजह नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात छोड़ना नहीं थी। गौर कीजिए, एक भी कौम की तबाही की वजह नमाज, रोजा, हज, ज़कात छोड़ने की नहीं थी। कम तोलना, रिश्वत लेना, इंसाफ ना करना, किसी का हक खाना, मिलावट करना, किसी को नाहक कत्ल करना और अगर सादा अल्फाज में कहें तो मुआमला हकूकुल इबाद का है। Okay, this got me thinking, and I thought this is a topic that we should discuss. Discussing है ये टॉपिक कि हमारी कौम में अगर आप देखें तो आजकल क्या हो रहा है। हम लोग जो आजकल कर रहे हैं, या हम अपनी कौम को, पाकिस्तान का ही जिक्र, चलो सारी कंट्रीज को छोड़ते पाकिस्तान का ही जिक्र ले लेते हैं, लेकिन इन जनरल आप किसी भी कंट्री को उठा कर देख लें, पाकिस्तान ज़रूरी नहीं है, पाकिस्तान इज़ नो एक्सेप्शन इन दिस केस। किसी भी कंट्री को आप उठा के ले ले, उसमें यही हो रहा है आजकल। हक तलफी हो रही है, रिश्वत आम है, मैटर ऑफ फैक्ट हो गया है रिश्वत आजकल लेना, इंसाफ नहीं होता, अदालतों में आप जाएं आपको इंसाफ नहीं मिलता। इंग्लिश अमेरिकन लॉयर्स जो हैं उनका ये कहना है कि इट डजंट मैटर कि आपने कत्ल किया है या नहीं किया है, द थिंग इज कि इसको मैं प्रूव कैसे कर सकता हूँ कोर्ट में। तो किया है या नहीं किया है जुर्म, दैट इज नो मोर रेलिवेंट नाउ। उसको प्रूफ क्या कैसे आप कर सकते हैं, दैट इज रेलिवेंट। ठीक है, आप इस वक्त यहाँ पे ये टीवी या ये चैनल देख रहे हैं इज अ फैक्ट, लेकिन इसको आप प्रूव कैसे करेंगे उस पर बात चली जाती है। तो वो ट्विस्ट कर देते हैं, लॉ को ट्विस्ट कर देते हैं। किसी का हक खाना आम सी बात हो गई है आजकल। लोग हक खाते हैं। मिलावट एक आम सी बात है कि इसको अब लोग जो है वो, लोगों ने बोलना ही छोड़ दिया इस टॉपिक के ऊपर, क्योंकि इतनी मिलावट है, हर चीज में मिलावट है ना। नाप तोल में मिलावट नहीं, जुबान में मिलावट है, रिश्तों में मिलावट है, बोलने में मिलावट है, हंसी में मिलावट है, रोने में मिलावट है, फीलिंग्स में, मतलब हर तरह की जो है उसमें आप देख लो मिलावट है, हर चीज में मिलावट है। एक सिंसियर इंसान आपको आजकल मिल जाना ऐसे ही है जैसे आपको कारून का खजाना मिल गया। तो इसको आप देख लीजिए, नाहक कत्ल करना, नाहक कत्ल करना इस कदर आम हो गया ना। ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि ना कत्ल करने वाले को पता होगा कि मैंने क्यों कत्ल किया, और जिसको कत्ल किया यानी कि जो कत्ल हो रहा है, मुल्जिम जो है, उसको भी पता नहीं होगा कि मैं क्यों कत्ल हुआ। नऊज़ुबिल्लाह। और ये बात आजकल आम हो रही है। हकूकुल इबाद अगर आप देख लें तो हमें हकूकुल इबाद का इतनी सख्त अल्लाह ने ताकीद की हुई है कि हम लोग इस बात को बहुत लाइटली ले लेते हैं, क्योंकि हमें सबको ये होता है कि मरना है, ऊपर जाना है, देखेंगे, ऊपर जाएंगे, मतलब नॉर्मल लोग मुझे हाँ देख लेंगे। बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि वो हमारी एक जजमेंट डे है, वो अदालत है, उस दिन हमारी अदालत लगेगी। और इस चीज को दिमाग में अगर हम सही तरह से इसका स्केल जो है ना, अगर हम सिंसेरिटी का स्केल अगर हम अपने दिमाग में लाए तो हमारा दिमाग फट जाए। क्योंकि आप देखिए कि आप अल्लाह ताला के आगे खड़े होंगे और आपको वहां पे अपना हिसाब देना पड़ेगा, और आप झूठ नहीं बोल सकते उस दिन। ना कोई लॉयर आपको बचा सकता है, ना कोई और इंसान आपको बता सकता है, ना आपका झूठ, ना आपका पैसा, कुछ नहीं बचा सकता। यू आर स्टैंडिंग देयर प्रैक्टिकली नेकेड कह लें आप, इसलिए क्योंकि आपकी दौलत, आपके लॉयर्स, टीम, आपको कोई नहीं बचा सकता उस दिन। उस दिन आपको अगर कोई चीज बचा सकती है तो आपके अमाल बचा सकते हैं, और वो अमाल आप इकट्ठे आजकल नहीं कर रहे हैं। यही चीज आ जाती है। हुकूकुल इबाद का इतना सख्त अल्लाह की तरफ से हुक्म है कि अगर आपने किसी का कोई हक मारा है, बाद में आप माफी भी मांग लेते हैं, ठीक है, आपने माफी मांग भी ली और आप को अल्लाह माफ करने वाला है, अल्लाह माफ शायद कर भी दे, लेकिन जब तक आपको वो इंसान माफ नहीं करता, ठीक है, तब तक आपको जजमेंट डे पे उसकी सजा मिलेगी। और वो सजा किस तरह से होगी ये अल्लाह डिफाइन करेगा। ये भी हो सकता है कि आपकी जो जन्नत दोज़ख का जो स्टे है वो थोड़ा ज़रा प्रोलॉन्ग हो जाए, और ये भी हो सकता है कि आपको, क्योंकि क़यामत के दिन हमारी जो नेकियां हैं दे विल बी इन फिजिकल फॉर्म, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ,
اور وہ ہمیں جیسے ہماری یہ آپ کے بٹ کوائن ہے یا آپ کے ڈالرز ہیں یا آپ کے یوروز ہیں، مطلب وہ اس قسم کی کرنسی ہوگی اور اس میں آپ ڈیل کر رہے ہوں گے، اور اگر آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے اور وہ اللہ کے آگے آپ کو معاف نہیں کرتا یا کرتی اور کہتے کہ نہیں آئی وانٹ ججمنٹ اللہ میاں، تو جتنا اس کا حق آپ نے مارا ہوگا اتنی آپ کو اپنی جو اچھائیاں یا جو آپ کی نیکیاں ہیں وہ آپ کو اس کو دے کے اپنے آپ کی جان چھڑانی پڑے گی. سو بی ویری ویری مائنڈ فل اینڈ کیئرفل کہ آپ کس کا حق مار رہے ہیں، آپ کس کو رلا رہے ہیں. جانماز پہ بیٹھ کے اگر ایک انسان رو کے اللہ کے آگے یہ دعا کرتا کہ یا اللہ تیرے فلاں فلاں بندے نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، تو سمجھ جائیں کہ آپ کی اس دن جو ہے نا وہ ایک بڑا سارا کراس آ گیا آپ کی زندگی میں. حقوق العباد are very very important. It is one of the most important things جس کا ہم سے سوال ہوگا قیامت کے دن. ہم لوگ اس چیز کو اینس کو کیا کہتے ہیں سیریس نہیں لیتے ہیں، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے مر کے ہمیں ایکچولی مرنے کا ڈر نہیں ہے، یا مرنے کا شاید ڈر پھر بھی ہو. ہم سوری لیٹ می پٹ اٹ ان دا رائٹ وے، ہمیں مرنے کا ڈر ہے، ہمیں یہ ڈر ہے کہ ہم نے مرنا ہے اور ہمیں تکلیف ہوگی یا ہم مر جائیں گے اور ہم دنیا سے چلے جائیں گے. ہمیں یہ ڈر نہیں کہ جب ہم مر کے اوپر جائیں گے تو اللہ کو کس منہ سے شکل دکھائیں گے. وہ غالب کا شعر ہے نا، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. تو وہی بات ہے. یا کس کا شعر ہے، غالب کا شعر تھا پتہ نہیں، پلیز کریکٹ می، لیکن کچھ اسی قسم کا شعر تھا if I'm not sadly mistaken. تو وہی بات ہے کہ شرم تم کو نہیں آتی. جب اللہ کے آگے آپ کھڑے ہوں گے تو آپ کیا کہیں گے اللہ کو کہ جانتے بوجھتے قرآن پڑھتے آپ کو مسلمان کہلوانے کے باوجود آپ نے جو ہے وہ یہ ساری باتیں کی، آپ نے لوگوں کا حق مارا، آپ نے ناحق قتل کیا، آپ نے انصاف نہیں کیا، آپ نے ملاوٹ کی. ہمارے حکمران جو آج کل پاکستان میں سچویشن چل رہی، جس کا جھوٹ اور الزامات کی تہمتوں کی بہنچار ایک دوسرے پہ لگا رہے، اس کا جواب آپ کو معلوم ہے کہ آپ ایک کسی انسان کے اوپر آپ نے تہمت لگا دی اور وہ صحیح نہیں ہے، اس کا جواب اتنا سخت ہے. آپ کو اللہ کے آگے اس کا جواب آپ کو پروف کرنا پڑے گا. قیامت کے دن یو ول ہیو ٹو پروف اس تہمت کو، اور اگر آپ پروف نہیں کر سکتے تو وہ تہمت جو ہے اس کا آپ کو حساب چکانا پڑے گا اپنی نیکیوں سے. آئی ڈونٹ تھنک کہ ہماری جو نون لیگ ہے اس میں کوئی انسان اتنا نیک ہوگا جس کے پاس اتنی نیکیاں ریزرو میں ہوگی کہ وہ دے سکے. This was on the lighter note. میں کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتی, but the fact of the matter is کہ this is wrong. پالیٹکس پہ میں کوئی اور ویڈیو بناؤں گی, لیکن اس ویڈیو میں میرا مقصد سالڈ اور سالڈ اسی چیز کے اوپر ہے کہ اپنے حقوق العباد کے لیے بہت بہت دھیان رکھیے. دنیا میں انسان سوچتا ہے کہ کیا فرق پڑتا ہے, وہ مجھ سے اپوزیشن میں نیچے ہے, میں اس کو دبا لوں گا, کیا فرق پڑتا ہے. لیکن اگر وہ دبایا ہوا انسان, جو اپریسڈ انسان ہے, وہ اگر رو پڑے تو جو اپریسر ہے اس کی بالکل سو کہتے ہیں نا گھنٹی بج گئی, تو وہ باقی گھنٹی بج جاتی ہے. اس لیے بی ویری کیئرفل, بی ویری مائنڈفل. اٹ واز اے ویری بیوٹیفل سیئنگ. میں پڑھ رہی تھی تفسیر کی ایک بک ہے, اس میں پڑھ رہی تھی about and I just read it and I thought this is worth mentioning. Till then, Shemin Pradesi, Midjit Suruk.